बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन 24 अक्टूबर है और दिन है मंगल का। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक फैसले ने पूरा माहौल बदल दिया है, पूरी सिचुएशन एकदम तब्दील कर दी है। गेम चेंजर फैसला 9 मई के वाक़े के बाद से लेकर अब तक अगर कोई पहला बड़ा रिलीफ इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिला है तो वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये फैसला है जिसने इमरान खान और तहरीक इंसाफ को एक बहुत बड़ा रिलीफ दे दिया। यानी वो पूरा प्लान जो इमरान खान और तहरीक इंसाफ के खिलाफ बनाया गया था पिछले 5 महीने में, जिस प्लान पर अमल दरामद करने के लिए पूरा जोर लगाया गया, पूरी ताकत का इस्तेमाल किया गया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी बेंच ने एक फैसले में वो पूरा प्लान उड़ाकर रख दिया। नवाज शरीफ जिस वजह से पाकिस्तान आए थे, जो उम्मीदें लेके, जो गारंटियां लेकर पाकिस्तान आए थे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नवाज शरीफ की वो तमाम तर उम्मीदों पर भी पानी फेर दिया। पहला रिलीफ इमरान खान को हकीकी मानों में पिछले 5-6 महीनों के अंदर पहला रिलीफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मिला है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक फैसले ने कैसे तमाम तर सिचुएशन को तब्दील किया, इस फैसले का इमरान खान को क्या बेनिफिट होने जा रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या बेनिफिट होने जा रहा है। फिर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि जो मैं गुज़िश्ता तकरीबन 3 हफ्तों से बात कर रहा हूं कि काजी फाइज ईसा यानी नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनके बारे में जो अंदाजे थे, जो तजज़िये थे, वो गलत साबित होंगे। हर गुजरते दिन के साथ मेरी यह खबर सच्ची साबित होती जा रही है। जब काजी फाइज ईसा चीफ जस्टिस नहीं बने थे तब से ये खबरें थी कि जनाब काजी फाइज ईसा आएंगे तो नून लीग के हक में फैसले होंगे, ताकतवर इदारों के हक में फैसले होंगे, ताकतवर इदारों के दबाव में आ जाएगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। लेकिन मैं बार बार ये बात कर रहा था कि काजी फाइज ईसा जब चीफ जस्टिस बनेंगे तो अनप्रेसिडेंटेड फैसले आपको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से सुनने को मिलेंगे। और ये पहला ऐसा फैसला है जो किसी ने नहीं सोचा था। काजी फाइज ईसा की जानिब से ये फैसला आ चुका है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कैसे इमरान खान और तहरीक इंसाफ को रिलीफ दिया, खबर की तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी बेंच ने फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल, इसके खिलाफ जो है वो फैसला दिया। इस फैसले को दरअसल कलअदम करार दिया। पहली इंपॉर्टेंट बात तो यह है कि आप तमाम लोग गवाह हैं। मैं बार बार इमरान खान के वकला की तारीफ करता था, मैं बार बार ये कहता था कि एतजाज एहसन हो, सरदार लतीफ खोसा हो, जबरदस्त काम कर रहे हैं। इस तमाम तर सूरत हाल में जहां पर अदालती निज़ाम इमरान खान के खिलाफ काम कर रहा है, जहां पे अदालतों से इमरान खान को रिलीफ नहीं मिल रहा, उसके बावजूद जिस तरीके की कानूनी जंग एतजाज एहसन और सरदार लतीफ खान खोसा ने पिछले 4-5 महीनों के अंदर लड़ी है, तारीख में इन दोनों का नाम याद रखा जाएगा। और एतजाज एहसन को शायद अपने अदालती कैरियर का एक सबसे बड़ा केस, यानी एक ऐसा केस जो हमेशा तारीख में उनके क्रेडिट उनको जाएगा कि उन्होंने इस केस को जीत लिया है। एतजाज एहसन वो शख्स थे जो फौजी अदालतों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सबसे पहली दरखास्त लेकर गए थे। यानी मुद्दा यह था कि 9 मई के वाक़े के अंदर जो जो भी शरीक है, वो इमरान खान है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर लोग हैं, चूंकि प्लान पूरा ये था कि उन तमाम लोगों को जिनका नाम 9 मई के वाक़े के अंदर आता है उनका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट के अंदर चलाया जाए। अब उसमें एक लंबी फहरिस्त है जिसमें मुराद सईद का भी नाम है, जिसमें हसन न्याजी जो गिरफ्तार हैं उनका नाम है, और कई लोग जो गिरफ्तार हैं उनका नाम है। उनका ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट के अंदर चलना था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट के अंदर नहीं हो सकता। अब बहुत से लोगों का यह ख्याल है कि इस फैसले को जो है वो शायद दोबारा हुकूमत पाकिस्तान यानी जो निगरान हुकूमत है, चूंकि वो इस टाइम चाहती है कि वो तमाम लोग जो 9 मई के वाक़े में मुलविस हैं उनका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट के अंदर हो। खासतौर पर खुद नवाज शरीफ ये चाहते हैं, खुद तमाम तर सियासी जमातें ये चाहती हैं कि इमरान खान का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में हो और इमरान खान जो है वो लंबे अरसे तक फंसे रहें, लंबे अरसे तक जो है वो अंदर रहें। उसी दौरान जो है वो इलेक्शन हो और तकरीबन इमरान खान को इलेक्शन से जो है वो बाहर किया जाए। क्योंकि हुकूमत खुद ये चाहती है कि इमरान खान का ट्रायल जो है वो मिलिट्री कोर्ट के अंदर हो, इस वजह से इस फैसले के खिलाफ जो है वो अपील सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाई जाएगी, दरखास्त दोबारा जो है वो जमा करवाई जाएगी कि इस फैसले के ऊपर नजरसानी की जाए। लेकिन मैं आपको एक बात फिर बता दूं कि काजी फाइज ईसा यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के बारे में जो तजज़िये और अंदाजे थे ना कि वो दबाव में आ जाएंगे, वो अपने उसूलों
اصولوں کے خلاف فیصلے دیں گے، وہ جس طریقے کی شخصیت ہیں اس کے مخالف فیصلے سپریم کورٹ آف پاکستان سے آئیں گے۔ میں بار بار یہ بات کر رہا تھا کہ جو لوگ قاضی فائز عیسیٰ کو جانتے ہیں ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کیسے چیف جسٹس ثابت ہوں گے، بہت مختلف ہوں گے عمر عطاب بندیال سے۔ عمر عطاب بندیال کے سامنے دراصل یہ فوجی عدالتوں کا کیس آیا تھا، لیکن انہوں نے اس کیس کا فیصلہ نہیں سنایا، انہوں نے اس کیس کے اوپر کوئی ججمنٹ نہیں دی، حالانکہ کل خود اعتزاز احسن نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عمر عطاب بندیال کو یہ نام اپنا تاریخ میں رقم کر کے جانا چاہیے تھا، ان کو اس کیس کا فیصلہ سنا کر جانا چاہیے تھا۔ اور پھر انہوں نے خود کہا اعتزاز احسن نے کہ لگتا یہ ہے بادی النظر میں کہ عمر عطاب بندیال کی جنرل باجوہ کے ساتھ کوئی سیٹنگ تھی، اس وجہ سے اس کیس کا فیصلہ جو ہے وہ عمر عطاب بندیال نہیں سنا کے گئے۔ لیکن اب تمام تر کریڈٹ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے ماتحت ججز کو جاتا ہے، جو 5 رکنی بینچ نے فیصلہ دیا۔ جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں دراصل یہ بینچ تھا، اس نے یہ فیصلہ دیا کہ فوجی عدالتوں میں سویلین کا ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ پہلی امپورٹنٹ بات تو یہ ہے کہ اس فیصلے کا ڈائریکٹ فائدہ عمران خان کو ہوگا، اس فیصلے کا ڈائریکٹ فائدہ پاکستان تحریک انصاف کو ہوگا، کیونکہ پلان یہ تھا کہ عمران خان اور تحریک انصاف کے وہ لوگ جو جس میں سر فہرست 4-5 لوگ آتے ہیں ان کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں چلایا جائے اور ان کو لمبے عرصے تک جو ہے وہ جیل میں رکھا جائے۔ اب وہ ٹرائل نہیں ہو سکتا، وہ ٹرائل اب انہی عدالتوں کے اندر ہوگا۔ یہ بات بھی بالکل درست ہے کہ یہ عدالتیں بھی مینج ہیں، یہ بات بھی بالکل درست ہے کہ یہ عدالتیں بھی جو ہے وہ عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف کو ریلیف نہیں دے رہی، لیکن کم از کم ملٹری کورٹ سے بچا جائے گا، کم از کم ملٹری کورٹ جیسا سلوک اب عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ نہیں ہوگا۔ اگر یہ ٹرائل وہاں پر ہوتا تو بالکل مختلف سچویشن ہوتی۔ نواز شریف کا بھی یہ پورا پلان تھا، پاکستان آنے سے پہلے باقاعدہ طور پر گارنٹیاں لی گئی تھی، گارنٹیاں دی گئی تھی کہ عمران خان کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں کیا جائے، پورا زور لگایا گیا تھا، میڈیا کو مینج کیا گیا تھا۔ وہ تمام لوگ جو اس ٹائم حکومت کا حصہ نہیں ہیں وہ بھی یہ شور مچا رہے تھے کہ جناب ملٹری کورٹ کے اندر ٹرائل ہونا چاہیے، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک فیصلے نے یہ پورا پلان جو ہے وہ ختم کر دیا، پورا پلان اڑا کر رکھ دیا۔ آئندہ آنے والے دنوں میں اب چونکہ شہر اقتدار کے اندر یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ایک فیصلے نے اچانک پورا ماحول بدل دیا ہے، یہ گیم چینجر فیصلہ کہا جا رہا ہے، اعتزاز احسن کے کیریئر کا سب سے بڑا فیصلہ کہا جا رہا ہے، سب سے بڑی جیت قرار دی جا رہی ہے۔ تو آئندہ آنے والے دنوں میں جب سپریم کورٹ آف پاکستان سے ایسا ایک انپریسیڈنٹڈ فیصلہ ہے، چونکہ لوگوں کو امید یہی تھی کہ عدالت چونکہ مینج ہے، عدالتیں عمران خان کے خلاف کام کر رہی ہیں، تو ابھی بھی عمران خان کو عدالت سے کوئی ریلیف نہیں ملے گا، عمران خان کو عدالت سے کوئی بینیفٹ نہیں ہوگا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان فوجی عدالتوں کے حق میں فیصلہ سنائے گا اور عمران خان کا ٹرائل ملٹری کورٹ کے اندر ہوگا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اب اسلام آباد ہائی کورٹ جو کل فرد جرم عائد کر چکی ہے سائفر کیس میں عمران خان کے اوپر، آئندہ آنے والے دنوں میں شہر اقتدار کے اندر جو باخبر صحافی ہیں وہ یہ خبر دے رہے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں عمران خان کو ماتحت عدالتوں سے بھی ریلیف ملنے کے قوی امکانات ہیں، چونکہ اب چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ چینج ہونا شروع ہو جائیں گی۔ میں بہرحال اس پر اپڈیٹ آپ کو کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔